बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई फॉर इस्लाम देखने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ सामईन को मोहब्बतों भरा सलाम। दोस्तों, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम खुदा के बरगज़ीदा नबी थे, साहिब सरवत थे। अल्लाह ताला की दी हुई दुनियावी दौलत भी काफ़ी थी। आपकी इताअत और इबादत का आसमानों में चर्चा था। इब्लीस आसमान पर जाता तो फरिश्तों की ज़बानी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तारीफ सुनकर पेचोताब खाता। आखिर एक रोज़ इब्लीस ने कहा, अय्यूब माल और दौलत की वजह से खुदा की इबादत करते हैं। अगर फ़कीर होते तो खुदा की इबादत कभी ना करते। मेरा दावा है कि अगर खुदा मुझे उनकी औलाद और माल पर मुसल्लत कर दे तो वो इबादत करना छोड़ देंगे। अल्लाह ताला ने इब्लीस को हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के माल और दौलत पर मुसल्लत कर दिया। इब्लीस अपनी फौज लेकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़राअत और मवेशियों पर चढ़ दौड़ा। ज़मीन के नीचे से आग बरामद हुई, तमाम खेती जल गई और तमाम मवेशी हलाक हो गए। हज़रत अय्यूब मेहराब में खड़े हुए नमाज में मशगूल थे। इब्लीस ने आकर कहा, तुम्हें कुछ खबर भी है? जिस खुदा की तुम इबादत कर रहे हो, उस खुदा ने तुम्हारी ज़राअत और मवेशी हलाक कर दिए हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने ही मुझे अता फरमाया और तूने ही वापस ले लिया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़बान से कलिमात शुक्र सुनकर इब्लीस सख्त मायूस हुआ और वापस लौट गया। इसके बाद जब इब्लीस आसमान पर गया तो फरिश्तों की ज़बान से ये सुनकर कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बड़े साबिर और शाकिर बंदे हैं, बारगाहे इलाही में अर्ज़ गुज़ार हुआ, अब मुझे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की औलाद पर मुसल्लत कर दिया जाए। औलाद की मौत पर यकीनन अय्यूब के हाथ से सब्र का पैमाना छूट जाएगा। अल्लाह ताला ने इब्लीस को उनकी औलाद पर मुसल्लत फरमा दिया। इब्लीस ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मकान को हिलाकर गिरा दिया और उसके नीचे दबकर उनकी तमाम औलाद हलाक हो गई। इस मौका पर इब्लीस उनकी खादिमा की शक्ल में आकर रोने लगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्यों रो रही है? खादिमा ने अर्ज़ किया कि आपका मकान गिर पड़ा है और आपके सारे बच्चे दबकर मर गए हैं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने यह सुनकर साबिराना अंदाज में खुदा का शुक्र अदा किया। फिर थोड़ी देर बाद उनके नौकर की सूरत में इब्लीस आकर कहने लगा, जरा घर की तो खबर लो, वो तो मुनहदिम हो गया। आपके बच्चों का खून बह रहा है, पेट फट गए हैं और आंतें बाहर निकल आई हैं। ये कहकर बुरी तरह से रोने लगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इस सदमा अजीम से रो पड़े और कहने लगे, अगर मैं पैदा ना होता तो बेहतर था। इब्लीस ये अल्फाज सुनकर खुश हुआ और समझा बस अब मेरा दाव पेच चल गया है। मगर उसके बाद फौरन ही हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इस्तिग़फ़ार पढ़ने लगे और शैतान की उम्मीदों पर पानी फिर गया। इस वाक़े के बाद इब्लीस ने आसमान पर जाकर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में पूछा, कहो अब अय्यूब के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? फरिश्तों ने कहा, वो खुदा का सच्चा और बरगज़ीदा बंदा है और इंतहाई साबिर और शाकिर है। अब इब्लीस ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि मुझे अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म में तसर्रुफ़ करने का इख्तियार दिया जाए। इब्लीस की दरख्वास्त मंजूर हो गई। इब्लीस हंसी खुशी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास आया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम उस वक्त नमाज में मशगूल थे। शैतान ने आपकी नाक में फूंक मारी, जिसके असर से तमाम जिस्म में आग सी मुश्तइल हो गई और इस किस्म की खारिश पैदा हो गई कि खुजलाने से गोश्त कट कट कर गिरने लगा। हाथ और पाँव के नाखून जड़ गए, जिस्म की सिर्फ हड्डियां ही रह गईं। जिस्म पर जो गोश्त रह गया उसमें कीड़े पड़ गए और तमाम जिस्म में सख्त दर्द और तकलीफ पैदा हो गई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को इस मुसीबत में मुब्तला पाकर
ان کی 2 بیویاں تو رخصت ہو گئیں، مگر تیسری بیوی جس کا نام تاریخ کی کتابوں میں رحمت لکھا ہے، انہوں نے اپنے شوہر کی رفاقت نہ چھوڑی۔ ابلیس نے شہر والوں سے آ کر کہا کہ ایوب ایک متعدی بیماری میں مبتلا ہیں، ان کو آبادی سے باہر نکال دو، ورنہ گاؤں کے سارے لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو جائیں گے۔ گاؤں والوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بستی سے باہر نکال دیا۔ بی بی رحمت آپ کو کندھے پر اٹھا کر بستی سے باہر لے آئیں اور ایک جگہ زمین ملائن کر کے آپ کو لٹا دیا۔ بی بی رحمت شہر میں محنت مزدوری کر کے روٹی ٹکڑا لا کر حضرت ایوب علیہ السلام کو کھلایا کرتی تھیں۔ ابلیس بدبخت نے شہر والوں سے کہہ کر بی بی رحمت کا شہر میں داخلہ بند کر دیا اور ان لوگوں سے کہلوایا کہ تو اپنے شوہر کو ہماری بستی کے اس پاس سے اٹھا کر دور لے جا۔ بی بی رحمت حضرت ایوب علیہ السلام کو اٹھا کر شہر سے بہت دور ایک مقام پر لے گئیں۔ اس موقع پر بی بی رحمت نے کہا، آپ تو خدا کے نبی ہیں، اپنی صحت کے لیے کیوں دعا نہیں کرتے؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا، پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں سے ہمیں نوازا تھا، اب ہمیں اس کی بھیجی ہوئی تکلیف پر صبر کرنا چاہیے۔ بستی والوں کا اب یہ حال تھا کہ بی بی رحمت کو اپنے گھر میں نہ گھسنے دیتے تھے۔ بیچاری بی بی رحمت دروازوں پر کھڑی ہو کر خالی ہاتھ واپس چلی آتی۔ غرض فاقہ کرتے کرتے جب کتنے ہی دن گزر گئے تو بھوک برداشت کرنے کی طاقت نہ رہی، تو ایک روز بی بی رحمت اپنے بال کاٹ کر ایک روٹی کے عوض فروخت کر کے حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس روٹی لے کر آئیں۔ بی بی رحمت کے بال نہایت حسین اور خوبصورت تھے۔ اس دوران ایک روز ابلیس بدبخت طبیب کے بھیس میں بی بی رحمت سے ملا اور کہنے لگا، کیا ایوب کی بیوی تم ہی ہو؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں۔ تو ابلیس نے کہا، میں ان کا علاج کرنے کو تیار ہوں، بشرطے کہ وہ بسم اللہ پڑھنا چھوڑ دیں اور شراب پینے لگیں۔ بی بی رحمت نے اپنے شوہر سے اس طبیب کا ذکر کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام بہت غصے ہوئے اور قسم کھا کر کہا، اے خدا کی بندی، یہ ابلیس بدبخت تھا، کیا تو نے اسے یہ نہیں کہا کہ ایوب کو اس کا خدا شفا عطا فرمائے گا؟ حضرت ایوب علیہ السلام کے سارے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے، زبان محفوظ تھی۔ جب زبان کی باری آئی اور انہیں خطرہ محسوس ہوا کہ اس تکلیف کی وجہ سے ذکر الہی سے محروم ہو جاؤں گا، تو انہوں نے سخت رنج و الم کے ساتھ خدا تعالیٰ سے فریاد کی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی فریاد سنتے ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جنت کا پھل دے کر بھیجا۔ بہت سی روایات میں ملتا ہے کہ یہ پھل سیب تھا۔ سیب کھاتے ہی ان کے جسم کی ساری تکلیف دور ہو گئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے ایوب، کھڑے ہو جاؤ۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ میں کھڑے ہونے کی سکت کہاں ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کا ہاتھ پکڑ کر کھڑا کیا اور انگلی پکڑ کر 10-12 قدم چلایا اور فرمایا، زمین پر ایڑی مارو۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے بائیں پاؤں کی ایڑی زمین پر ماری، فوراً گرم پانی کا چشمہ ظاہر ہوا۔ پھر دوبارہ کہا کہ ایڑی مارو۔ اس بار سرد پانی کا چشمہ ابلنے لگا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، گرم پانی سے غسل کرو اور ٹھنڈا پانی پیو۔ غسل کر کے پانی پیتے ہی آپ کا جسم مبارک چاندی کی طرح چمکنے لگا اور اس کی سابقہ آب و تاب واپس آ گئی۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو جنت کا لباس پہنایا اور سر پر تاج رکھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے مصیبت سے نجات پاتے ہی شکرانے کی 2 رکعت نماز ادا کی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس وقت حضرت ایوب علیہ السلام غسل کر رہے تھے تو آپ کے جسم مبارک پر سونے کے پروانے آ کر گرنے لگے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے ان کو جمع کر کے ایک کپڑے میں رکھ لیا۔ غیب سے ایک ندا آئی کہ ایوب، ہم نے تمہیں کافی مال و دولت عطا کیا، غرض
अयूब अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या इलाही, तेरे फजल व करम का मोहताज तो मैं अजल से हूँ और अबद तक रहूंगा। जिस वक्त हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजरत अयूब अलैहिस्सलाम के पास आए तो बीबी रहमत कहीं गई हुई थी। कुछ देर के बाद वापस आईं तो बीमार शोहर को ना देखकर इधर उधर देखने लगीं। हजरत अयूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बीबी तुम्हें किसकी तलाश है? बीबी रहमत कहने लगी कि मैं कुछ देर को बाहर गई थी, अपने बीमार शोहर को यहाँ छोड़ कर गई थी, खुदा जाने वो कहाँ चला गया। बीबी रहमत हजरत अयूब अलैहिस्सलाम को शाहाना लिबास में ना पहचान सकी थी। हजरत अयूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारे शोहर की क्या अलामत है और क्या हुलिया है? बीबी रहमत ने कहा कि आप बिल्कुल मेरे शोहर की जैसे मालूम होते हैं। यह सुनकर आपने फरमाया, हाँ मैं ही अयूब हूँ। अल्लाह ताला ने इस मुसीबत से हमें निजात अता फरमा दी है। इसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुनहदिम शुदा मकान की तरफ इशारा किया और वो उसी साबिका सूरत में कायम हो गया। अल्लाह ताला ने उनके बच्चे भी जिंदा कर दिए, खेत और बागात भी सरसब्ज हो गए और मुसीबत और आजमाइश का ये 7 साला दौर खत्म हुआ। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है इससे आपने सब्र की अहमियत के बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ जाना होगा। हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सदका जारिया के तौर पर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।